नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों। आज मैं आपके लिए जो इसमें ख़ास लाया हूँ वो है या रहमान। इस नाम की बरकत, इस नाम की तासीर, इस नाम के कमाल बहुत ज़्यादा है। याद रखिएगा, जितने भी अल्लाह के नाम मैं आपको बताऊंगा, इसको इस अंदाज से, इस तरीके से अगर आप पढ़ेंगे, अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लीजिएगा। जो नाम भी आप अपनी ज़बान पर चढ़ाएं और इसे पढ़ना शुरू करें तो इसको इतनी कसरत से पढ़िएगा कि इसके मुअक्कलात, इसके फरिश्ते आपकी मदद को ऐसी आए जैसे बटन दबा के ठा करके आती हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, जो भी कोई या रहमान 100 दफ़ा पढ़ेगा, उसके दिल के निज़ान और गफलत दूर हो जाएगी और उसके कामों में मदद होगी। कौन मदद करेंगे? फरिश्ते करेंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपको या रहमानों की पहले मैं तासीर, उसके बाद मैं इसकी बड़ी तासीरात बताऊंगा। जो कोई इसको कसरत से पढ़ेगा उसके माल में भी बरकत होगी, उसके घर में खुशियां होंगी, शयातीन से वो बचा रहेगा, अल्लाह की रहमत के नीचे ढांपा रहेगा। कसरत से पढ़ेगा, कसरत से बरा ये नहीं 2-4 दफा, 10 दफा, 100 दफा, 200 दफा, कसरत से पढ़ेगा। और प्यारे दोस्तों, जो 298 दफ़ा पढ़ेगा, मेरा अल्लाह पाक उसके रिज़्क़ में इजाफ़ा करेगा, उसकी औलाद में भी बरकत डालेगा। और जो 41 दिन की नीयत करके 41 दफ़ा पढ़ेगा या रहमान दुनिया वल आखिरती व या रहीमा हुमा, या रहमानो दुनिया वल आखिरती व या रहीमा हुमा। किसी किस्म की भी मुहिम है, किसी किस्म की भी मुश्किल है, अल्लाह पाक उसकी वो मुश्किल को ख़त्म कर देगा इस नाम के सदके। अगर कोई जाबर हाकम दुश्मन है तो आप या रहमानो का विर्द करते जाएं, वो आपको नरमी के साथ पेश आएगा आपके साथ। दोस्तों, जो कोई इंसान असर की नमाज पढ़कर असर से मगरिब तक या अल्लाह या रहमान या रहीम गिड़गिड़ा कर बैठा, खड़ा, काम करता, चलता, सफर में लेटा हुआ, या रहमान या रहीम, या अल्लाह या रहमान या रहीम पड़ेगा, सारे के सारे डॉक्टर ये कह दें कि इसकी औलाद नहीं होनी, इंशाअल्लाह ताला वो भी ना छोड़े तो उसकी औलाद, उसका चांद सा बेटा होगा। किससे होगा, किस तरह होगा, वो मेरे अल्लाह को पता है, वो मेरे अल्लाह को पता है। और जो असर से मगरब तक या अल्लाह या रहमान या रहीम पड़ेगा, गरीब होगा, परेशान होगा, 1 साल लगातार पढ़े
وہ امیر و کبیر ہو جائے گا۔ حالات تو اس کے 1-2 ماہ میں انشاءاللہ تعالی سیٹ اپ ہونے شروع ہو جائیں گے، لیکن 1 سال میں وہ امیر و کبیر ہو جائے گا۔ عصر سے مغرب تک، مغرب کی اذان ہو تو یہ ہاتھ اٹھا لے اللہ سے، دعا مانگے جس دعا کے لیے وہ پڑھ رہا ہے۔ دوستو، جو کوئی آدمی عشاء کی نماز کے بعد 1000 دفعہ اس کو پڑھے گا، 33 دن، 70 دن، لاسٹ 90 دن اپنی زندگی کی وہ روٹین بنا دے، اس کا دل زندہ ہو جائے گا، اس کا وہ سامنے کے مکر و فریب میں آنے والے کا چہرہ دور سے پہچان لے گا۔ جس کو بھی وہ دم کرے گا میرا اللہ اس کو شفا دے گا۔ پانی میں پڑھ کر دم کرے گا، وہ پانی جس کو پلائیں گے میرا اللہ خیر ڈال دے گا۔ اسیب والوں کو، جنات والوں کو، سفلا جادو والوں، کالے جادو والوں کو، وہ جہاں بھی جائے گا ہر مشکل میں اس کے ساتھ موکلات، اس کے فرشتے اس کی مدد کریں گے۔ جہاں پھنسے گا غیب سے میرا اللہ پاک اس کی مدد کرے گا۔ یا رحمانو، یہ باموکل عمل ہے، 1000 دفعہ پڑھنا شروع ہو جائے، 1 مہینہ 2 میں چھوڑنا نہیں ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میرا ایک اپنا ذاتی اصول ہے، میں جب پڑھنا شروع ہوتا ہوں تو پھر چلے راہ میں رہ جاتے ہیں، میں اس کو روٹین سے شروع کر دیتا ہوں اور بے بہا پڑھتا ہوں۔ اس کی تاثیرات جب ملتی ہیں پھر مجھے مزہ آتا ہے، اس کی تاثیرات کو دیکھتا ہوں۔ اللہ والو، آپ اسے گہرائی میں پڑھیں، باوضو ہو کر جائے نماز پر بیٹھ کے خوشبو لگا کر، انشاءاللہ تعالی پھر اس کا مزہ آپ خود لیں گے، اتنا ہی جلدی رزلٹ آپ کو اس کا ملے گا۔ جب بھی اللہ کا نام پڑھنا ہے تو سمجھنا کہ میرا اللہ ہے، یا رحمان ہو، یا رحمان ہو میرے سامنے ہے، اس کی میں منت کر رہا ہوں، اس کے میں واسطے ڈال رہا ہوں۔ جب 1000 دفعہ پڑھ لے، 2 رکعت نماز صلاۃ و ہدیہ فاطمۃ الزہرا کو دے دینا، 2 رکعت نماز صلاۃ و ہدیہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے پڑھ لینا، پڑھ کے اس کو ہدیہ دے دینا، پھر دعا کر لیجئے گا۔ جب دعا کریں گے عرش پر جائے گی دعا، انشاءاللہ العظیم۔ کیا دعا کرنی ہے؟ اللہ میں نے 1000 دفعہ پڑھا ہے، اس کی ساری تاثیرات مجھے دے دے۔ اگر کوئی مہم ہے بڑی، اس مہم کا بھی ذکر کریں، کوئی پریشانی ہے اس کا ذکر کریں، پیسے چاہیے اس کا ذکر کریں، بیماری جرانی اس کا ذکر کریں۔ اللہ پاک آپ کو خوش و آباد رکھے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا۔ اللہ پاک خوش رہو۔ السلام علیکم۔